अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज़ शरीफ का जलसा और उस जलसे के हवाले से अहम तरीन तफसीलात और वो पहलू, वो वीडियोज़, वो मनाजिर जो मीडिया नहीं दिखा रहा, वो सारे हम आपके सामने रख रहे हैं। आज नवाज़ शरीफ की तकरीर शुरू होने से पहले और तकरीर शुरू होते ही जो हुआ है, ये आज तक कभी नवाज़ शरीफ के साथ शायद ऐसा ना हुआ हो। नवाज़ शरीफ ने यह सोचा भी नहीं होगा, नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के वहम गुमान में भी नहीं होगा। मरीम नवाज़ भी इस सब पर शशदर रह गई और वीडियोज़ वो आई हैं इस वक्त हमारे पास, जो इस वक्त पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया, पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो कि कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है, जो कि डेड हो चुका है, जो कि सिर्फ एक लाइन लेता है और उस पर सहाफ़त करता है। ये कोई ऐसा मंज़र आपको पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं दिखाने वाला, ये मैं आपको लिख के देता हूँ। नाज़रीन इकराम, नून लीग ने एक बड़ा अच्छा तरीका ढूंढा है। मैं क्लिप्स में आऊँगा, मेरे पास 3 ऐसी वीडियोज़ हैं जो नून लीग के इस जलसे का भुरकस निकाल के रख देंगी। मतलब जितने एफ़र्ट्स की हैं वो सारे के सारे मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो हो जाएंगे। मार्क माई वर्ड्स। जो मैं आपको 3 वीडियोज़ आज दिखाऊँगा सबूतों के साथ, एक एक पहलू, एक एक एंगल। लेकिन इससे पहले 2 तस्वीरें सारी कहानी बयान कर रही हैं। वो कहते हैं कि अ पिक्चर इज़ वर्थ 1000 वर्ड्स। तो 2 पिक्चर्स आपके सामने रखूँगा एंड दे आर वर्थ 1,000,000 वर्ड्स। मैं 1 घंटे तकरीर कर लूँ, कुछ भी कह दूँ, नवाज़ शरीफ के जलसे के गुब्बारे से उस तरह हवा नहीं निकलेगी जो 2 वीडियो से निकलने जा रही है। बंदे नहीं आए और बंदों का मुतबादिल नून लीग ने डिस्कवर कर लिया है। एक बहुत बड़ी ईजाद की है और उस पर मरीम नवाज़ को सलाम पेश करना चाहिए कि उन्होंने ये एक अल्टरनेट ढूंढा। जब आपके जलसे में बंदे ना हों तो उसका एक अल्टरनेट तो ये है, आप देख सकते हैं कि कुर्सियां लगाईं और कुर्सियों के ऊपर झंडे लगा दिए। एक कुर्सी पर 4-4 झंडे लगाएं ताकि दूर से झंडे नज़र आएं और यूँ लगे कि बंदों ने झंडे पकड़े हुए हैं। और तस्वीर तो सच बोलती है, ये हम अपनी तरफ से तो बात नहीं कर रहे, ये रियलिटी है, लेकिन मीडिया नहीं दिखाएगा। वहीं दूसरी जानिब दूसरा हल है तस्वीरें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। तस्वीरों में लाइटें इन्होंने इस तरह से एंगल्स पर लगाई हैं ताकि लोग कम से कम दिखाए जाएं। इस वक्त बेचारों की आप कंडीशन देखें कि नून लीग के सोशल मीडिया अकाउंट्स क्या तस्वीरें लगा रहे हैं। और मुझे कभी कभी बुरा फील भी होता है कि इन बेचारों की क्या ड्यूटियां हैं। अब एक शख्स है, उसने हैशटैग लगाया खुश आमदीद नवाज़ शरीफ और मीनार पाकिस्तान की एक ओरिजिनल तस्वीर लगाई, लेकिन मीनार पाकिस्तान की ओरिजिनल तस्वीर तो लगा दी, लेकिन वो कहते हैं कि नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। तो क्राउड भी असली है, कोई फ़ोटोशॉप नहीं है, असल मीनार पाकिस्तान है। लेकिन जलसा पीटीआई का था, उसकी तस्वीरें बेचारों ने लगा के अब ये सब कुछ करना शुरू कर दिया है। और इसके अंदर जूम करके जब आप देखें तो आपको पता चलेगा कि इसके अंदर पीटीआई का ट्रक खड़ा है और उसके ऊपर अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर भी लिखा हुआ है, जो पीटीआई का और इमरान खान का स्लोगन है। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नून लीग के सोशल मीडिया अकाउंट्स इस वक्त किस तरह से बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं और वो करें तो करें भी क्या। उसके बाद इनके पास बचता क्या है। इस वक्त जो रिपोर्ट्स हैं वो यही हैं कि 1 लाख कुर्सी और 20,000 बंदा है। और इन 20,000 बंदों के अंदर भी मैं आपको ये बता दूं कि कोई पढ़ा लिखा मिडिल क्लास, कोई फैमिली इस पूरे जलसे में आपको नज़र नहीं आई। फिर जो ऑन ग्राउंड सहाफ़ी मौजूद हैं उनके मुताबिक 40% लोग इस जलसे के अंदर क्लैरिटी से नज़र आ रहे थे मज़दूर तबका हैं, जिसे ये पैसे देकर लाए हैं, जिसकी भरमार है वीडियोस की। पिछले मेरे 2 व्लॉग्स इसी चीज़ पर हैं और उन बेचारों के चेहरे कोई और दास्तान सुना रहे हैं। 20% कारकुन आया है, यानी 20,000 बंदे के अंदर जो 20% कारकुन है, बाकी 40% वहाँ पर कौन थे आप समझ जाएं। कभी कभी खामोशी की ज़ुबान को भी समझ लेना चाहिए और ख़ामोशी की भी अपनी ज़ुबान होती है। वहीं दूसरी जानिब इस वक्त जो ऑन ग्राउंड सूरत हाल है उसमें मरीम नवाज़ ने आज बड़ी ढिठाई से ये एतराफ़ किया कि मुखालिफिन दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहे और जो हैं वो घरों में दुबक के बैठे हैं। क्या ये जमहूरी माशरा है? ये सियासत करने आए हैं? मतलब एक तरफ जुल्म है और दूसरी तरफ आज़ादी आज़ादी। आज बड़े बड़े तराने आपने सुने होंगे, साहिर अली बग्गा की धुनें हमारे कानों के अंदर रस घोलती रहीं। बड़े अच्छे म्यूज़िक कंपोज़र हैं और नवाज़ शरीफ के गाने की मुमासलत बहुत ज़्यादा है पीटीआई के तरानों के साथ। यूँ लग रहा है कि उसी की कॉपी हैं। बड़े नगमे सुने, लेकिन वोट को इज़्ज़त दो का जो एक तराना था नून लीग का, उसकी धुन सुनने के लिए मेरे कान तरस गए।
آج نواز شریف پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سرنڈر کر کے آئے ہیں۔ یہ کوئی فخر والی بات نہیں ہے، اس سے بڑا سرنڈر آپ کے ملک کی تاریخ کے اندر ہو ہی نہیں سکتا جو نواز شریف کے ساتھ ہوا ہے۔ اور یہ سارے ملے ہوئے ہیں، استحکام پاکستان پارٹی کو الٹرنیٹ کے طور پر یہ لا رہے تھے پی ٹی آئی کی۔ آج نواز شریف جس ہیلی کاپٹر میں آیا ہے لاہور ایئرپورٹ سے جلسہ کا، وہ ہیلی کاپٹر جہانگیر ترین کا ہے۔ اون چودھری جو استحکام پاکستان پارٹی کا ہے، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ نواز شریف کے قدم چوم لے۔ تو آپ یہیں سے سمجھ لیں کہ یہ صورتحال کیا ہے۔ آج بریانی، ہونڈا 125 جنت کی ٹکٹوں کے علاوہ مریم نواز نے آج یہ بھی کہہ دیا کہ میری ٹیم سے رابطہ کریں، موبائلز آپ کو دے دیے جائیں گے، کیونکہ وہ کہہ رہی تھی کہ موبائلوں کی لائٹس آن کریں۔ تو شوق تو سارے خان والے ہیں۔ وہی بات ہے کہ نواز شریف اتنی لمبی سیاست کرنے کے بعد بھی کہتے ہیں کہ میں بڑے ہو کے عمران خان بنوں گا۔ اب ذرا آپ کو دکھاتے ہیں ہم کلپس۔ آپ نے یہ پہلا کلپس اپنی اسکرین پر دیکھنا ہے، یہ نواز شریف کی تقریر سے پہلے کے مناظر ہیں، اور نواز شریف کی تقریر سے چند منٹ پہلے جو دوسرے شہروں سے لوگ لائے گئے دھکے سے، وہ لوگ واپس جا رہے ہیں، وہ لوگ ریورس گیئر مار رہے ہیں۔ نواز شریف ویسے آج جتنا ایکسپیکٹ کر رہے تھے اتنا کراؤڈ نہیں آیا، اتنی سہولت کاری، ڈپٹی کمشنرز کی ڈیوٹیاں لگیں، بسیں پکڑ پکڑ کے دے رہے تھے، سندھ سے بندے لائے، لیکن ایک مینار پاکستان نہیں آپ سے بھرا گیا۔ اب ایک اور کلپ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ آپ اپنی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ نواز شریف کی تقریر سے پہلے کے مناظر ہیں اور تقریر کے دوران کے لوگ واک تھرو گیٹ سے باہر نکل رہے ہیں دھڑا دھڑ۔ لیکن انٹرسٹنگلی سب سے الارمنگ یہ ہے کہ پولیس والے جو وہاں پر موجود تھے، جن کا کام حفاظت تھا، وہ لوگوں کو روک رہے تھے کہ رکو رکو، میاں صاحب کی تقریر سن کے جاؤ، پولیس کا کیا کام ہے۔ لیکن ہمارے ملک کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ الٹی گنگا بہتی ہے، مملکت خدا داد کے اندر انفارچونیٹ ہے ہمارے ملک کو جس نہج پر پہنچا دیا گیا ہے، جس طرح کے ہمارے ملک کے ساتھ حالات بنا دیے گئے ہیں، جس طرح کا کھلواڑ ہمارے ملک کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اس کی مثال تو پاکستان کی ہم تاریخ میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ اس وقت ہمارے ملک کے ساتھ سہولت کاری کی اتنی انتہا کے باوجود پولیس والے واک تھرو گیٹ پر منتیں کر رہے ہیں۔ در حقیقت سیاست میں کنیکشن دل کا ہوتا ہے، باقی سارے الفاظ کھوکھلے، یہ کھوکھلے دعوے، کھوکھلی باتیں ہوتی ہیں۔ آپ ایک اور کلپ دیکھیں کہ کس طرح سے پولیس یہاں پہ لوگوں کے ساتھ منتیں اور پھڈے کر رہی ہے اور انہیں روک رہی ہے، انہیں کہہ رہی ہے کہ تم کیوں باہر جا رہے ہو، لیکن لوگ دھڑا دھڑ یہاں سے نکلتے جا رہے ہیں۔ اس وقت نواز شریف کی تقریر ختم ہوئی ہے، تو آپ یہاں سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے، کیا معاملہ ہے۔ اور نواز شریف کے ساتھ جو آج ہو گیا ہے اس تقریر کے بعد، وہ ایک بڑی سیلف ایکسپلینیٹری چیز ہے۔ جو یہاں پہ آئے ہوئے ہیں انہیں نہیں پتا نواز شریف کا استقبال 4 سال بعد ہو رہا ہے، امید پاکستان۔ یار بھوکے بندے کو چاند بھی روٹی کی طرح نظر آتا ہے۔ ویسے یہ روٹی بھی صحیح نہیں دے سکے، عورت رو رہی تھی کہ میں تو اپنے بچوں کے ساتھ آئی تھی مگر انہوں نے بھوکا مار دیا۔ غریب کا بس دل للچاتے ہیں، غریب کے ایموشنز کے ساتھ کھیلتے ہیں، یقین مانے تکلیف ہوتی ہے۔ ایک اور کلپ آپ کو دکھاتا ہوں، پھر کچھ اور باتیں بھی ہیں۔ یہ کلپ آپ دیکھیں کہ لوگ یہاں سے دھڑا دھڑ نکلتے جا رہے ہیں پیچھے کی طرف۔ اس کلپ کے اندر آپ نے ایک اور چیز نوٹ کرنی ہے، کسی بندے کو دیکھیں اور پہچانیں کہ اس میں کوئی لاہوری آپ کو نظر آ رہا ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ عمران خان اور چیز ہے، یہ وہی چیز ہے کہ کسی کا چہرہ لال ہو، اس کی رنگت سرخ ہو، اس کی صحت بہترین ہو، آپ اس کا چہرہ دیکھیں کہ بڑی اس کی سرخ رنگت ہے، اور اپنے چہرے کے اوپر آپ تھپڑ مار مار کر اپنا چہرہ لال کر لیں، تو آپ اس کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے۔ کھال پہن کر کوئی شیر نہیں بن سکتا۔ یہ انفارچونیٹ ریالٹیز ہیں۔ اگر میاں صاحب آتے، عدالتوں کا سامنا کرتے، نظام سہولت کاری نہ کرتا، میاں صاحب کے جلسے کے لیے عوام کو صحیح معنوں میں آنے دیا جاتا، نظام کی سہولت کاری نہ ہوتی، تو میرے دل میں عزت ہوتی، چاہے میاں صاحب سے 1000 اختلاف ہوں، ویسے اختلاف کسی سے نہیں ہے، لیکن جب میرے ملک کے ادارے، ملک کا نظام، ملک کی عدلیہ، آپ کی بیوروکریسی، سب جب اس طرح سے لائن حاضر ہوں ایک مفرور اشتہاری مجرم کے آگے، تو دل دکھتا ہے۔ میاں صاحب آتے، شیر بن کے مقابلہ کرتے تو الگ بات تھی، لیکن یہ فکس میچ میں کھیلنے کا کیا فائدہ، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔